जैसा कि आप सब जानते हैं कि दिल आपकी छाती की हड्डी के बिल्कुल पिछले हिस्सा पर वाक़या है। जिस्म का वो अहम हिस्सा या एनर्जी का मरकज़ कह लें, जो बेदारी और एनर्जी के आला सतहों के साथ-साथ इसके पास वो मरकज़ भी मौजूद है जहाँ से हमारे बातिन की बेदारी शुरू होती है। दिल हमारे जिस्म के निचले हिस्से के अलावा हमारे जिस्म के ऊपरी हिस्से और मराकज़ से भी वाबस्ता है। हमने दिल की अहमियत, असलियत और उसको अभी समझना और पहचानना शुरू किया है। दोनों ज़रिया जो बरकी मकनातीसी मैदान और मकनातीसी मैदान पैदा करते हैं और हमारे मुतहद्दिद मैदान से ताल्लुक़ के तौर पर हम जानते हैं कि दिल ज़िंदगी को बरकरार रखने में इसकी वाज़िया किरदार के अलावा सिर्फ़ एक उज़लाती पंप नहीं है, जो कि सिर्फ हमारे पूरे जिस्म में खून को हरकत देता है, बल्कि एक ऐसा अज़ू है जो एहसासात और जज्बात को मुतासिर रखने की सलाहियत भी रखता है। दिल एक हिस्सी अज़ू है जो हमारी फैसला साजी की सलाहियत के साथ साथ आप और आपकी दुनिया में आपके मुकाम के बारे में हमारी समझ की रहनुमाई करता है। ये एक अलामत है जो वक्त, मुकाम और सकाफत से मावरा है। ये एक कबूल शुदा बुनियाद है कि जब हम दिल की बातनी इंफॉर्मेशन से जुड़े होते हैं तो हम इसकी हिकमत को मोहब्बत और आला रहनुमाई के ज़रिए हासिल कर सकते हैं। आप सोच रहे होंगे कि ऐसा ही क्यों है। जिस्म के तमाम अज़ा मसलन तिल्ली, जिगर या गुर्दे में से सिर्फ दिल ही है जो अकल रखता है। अल्लाह के नबी का फरमान है कि इंसान के अंदर एक ऐसा लोथड़ा है कि अगर उसकी इस्लाह हो जाए तो सारा वजूद ठीक हो जाता है। जान ले ऐ इंसान, वो तेरा कल्ब है। यहाँ पर एक बात याद पड़ती है। मेरे वालिद मोहतरम टेक्निकल गाड़ियों का काम करते थे और इत्तफाक से उनके मुंह से मैंने ये लफ्ज़ सुना था कि कालिब अक्सर वो अपने अल्फाज में इस्तेमाल करते थे जब गाड़ियों को एक वक्त गुजरने के बाद उनके इंजन के अंदर एक ख़ास किस्म का फॉल्ट ज़ाहिर होता है जिससे कि गाड़ी मिसिंग करना शुरू कर देती है। तो ऐसे में मेरे वालिद मोहतरम उस गाड़ी के उस इंजन के थोड़ा करीब करके एक कालिब नुमा पुर्जा लगाते थे जिससे उस गाड़ी का फॉल्ट दूर हो जाता था और वो गाड़ी प्रॉपर तरीके से काम या ड्राइव में लाई जा सकती थी और गाड़ी की मिसिंग की ये प्रॉब्लम या बंद होने की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती थी। आज इस बात की समझ आती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के दिल के पास ये कालिब का नुक्ता क्यों रखा है, जिससे कि काफ़ी हद तक समझना आसान हो जाता है कि अगर इंसान की वजूद के अंदर किसी किस्म की बीमारी या किसी किस्म का कोई टेक्निकल फॉल्ट आ जाए तो ये कालिब जो है इस दिल को प्रॉपर तरीके से काम करने में मददगार साबित होता है। तकरीबन हर कोई तस्लीम करता है कि दिल के बुलंद जज्बात हमें मोहब्बत, हमदर्दी, शुक्रगुजारी, खुशी, सकून, इत्तेहाद और कबूलियत जैसे और बेलौसी के शऊर से जोड़ते हैं। ये वो एहसासात हैं जो हमें भर देते हैं और अधूरे एहसास की बजाय हमें मुकम्मल और जुड़े हुए महसूस कराते हैं। तनाव के असरात जो कम्युनिटीज़ को तकसीम करने का काम करते हैं और हमारी अहम तवानाई को ख़त्म करते हैं, हमारे माहौल में मौजूद किसी बैरूनी चीज़ पर होते हैं, बजाय इसके कि हम अपने लिए मांग के मुताबिक इन्हें पैदा कर सकें। बिलाशुबा आज के तेज़ रफ्तार तनाव से बड़े पैदावारी सलाहियतों पर मरकूज जल्दबाजी और ख़त्म कर देने वाले कल्चर में अपने जहनी और जज्बाती तवाज़ुन को बरकरार रखना नहायत ही मुश्किल और एक बड़ा चैलेंज है। इस तवाज़ुन के खो जाने से हमारी मेहनत पर संगीन असरात और हमारी सेहत पर संगीन असरात मुरतब होते हैं। तनाव दिल की बीमारी में अहम किरदार अदा करने वाला वो अवामिल है जो वबाई अमराज की सतह तक पहुँच रहा है। खुशकिस्मती से इसका तिर्याग अल्लाह के नबी ने हज़ारों साल पहले बता दिया। दर हकीकत अपनी अंदरूनी हालतों को और अपनी बैरूनी माहौल के हालात से आज़ाद किया जा सकता है। जैसे किसी काम में महारत हासिल करने के लिए इसे बार बार किया जाए जब तक कि आप माहिर ना हो जाएं। रज़ाकाराना तौर पर दिल हम आहंगी पैदा करने के लिए इल्म, इतलाक और मश्क की ज़रूरत होती है। आप जानते हैं कि जब एक एहसास किसी जज्बात से जुड़ता है तो एक मकनातीसी चार्ज के तौर पर काम करता है जिसके ज़रिए हम अपनी हयातियाती तवानाई को तब्दील कर सकते हैं।
اور اسے توانائی کو تبدیل کرتے ہیں. ہم اپنے غصے کو قابو میں کرتے ہیں، اپنے غصے کو تبدیل کرتے ہیں. حیاتیاتی توانائی اور غصے کی توانائی ان دو عناصر کا اتحاد ہے جو مادے پر قابل پیمائش الیکٹ پیدا کرتا ہے، جو ہماری حیاتیات کو واقفیت ہمارے پیٹ سے کرواتا ہے اور ہمارے پیٹ سے جڑے جتنے بھی معاملات ہیں ان سے دور کر کے نئے مستقبل میں جینے کی طرف لے جاتا ہے. ہر انسان کو اعلیٰ حالتوں کو برقرار رکھنے اور برقرار رکھنے کی لیے سیکھنے کی ضرورت ہوتی رہتی ہے تاکہ وہ حالات کا شکار ہو کر زندگی گزارنا چھوڑ دیں، اپنے ایک جذبات سے دوسرے جذبات میں جھولیں اور اپنی حقیقت کی تخلیق کار کے طور پر جینا شروع کر دیں. یہ وہ عمل ہے جس سے ہم اپنے وجود کی ایک نئی حالت سے یا ایک نئی شخصیت بناتے ہیں، جس کے ذریعے ایک نئی ذاتی شخصیت تخلیق ہوتی ہے. اب سمجھیں کہ صرف دل کو بدلنے سے کئی اہم منظم توانائی کو برقرار رکھنے میں کامیابی حاصل کی جا سکتی ہے. کبھی آپ نے ڈھول کو سنا ہے؟ یقیناً سنا ہوگا. جب اس میں ایک ردھم منظم طریقے سے بجایا جاتا ہے، ایسے ہی دل کی دھڑکن کو منظم کرنا ضروری ہوتا ہے. اس ڈھول کی طرح اپنے دل کو جسمانی فعل کے طور پر لیں، جس کی وجہ سے مستقل تال دھڑکتا ہے اور منظم انداز میں دھڑکتا ہے. جب دل ہم آہنگ ہوتا ہے تو ہم آہنگ ہوتے ہیں، اور ایسے ہم دل کی ذہانت تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں. بیداری اور بصیرت کا بہاؤ جس کا تجربہ ہم ایک بار ہی کرتے ہیں، جب ذہن اور جذبات کو خود سے شروع کردہ عمل کے ذریعے توازن اور ہم آہنگی میں لایا جاتا ہے. ذہانت اس شکل کو براہ راست اس تال میل کو جاننے کا تجربہ ہے جو سوچ اور جذبات میں ظاہر ہوتا ہے، جو ہمارے اور دوسروں کے لیے فائدہ مند ہے. جب دل ہم آہنگ ہوتا ہے، اس کے فوائد بشمول بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنا، اعصابی نظام کو کنٹرول کرنا، ہارمونل توازن کو بہتر بنانا، اس کے ساتھ ساتھ دماغی افعال کو بہتر بنانا. جب آپ اپنے بیرونی ماحول سے آزادانہ ہو کر جذباتی حالتوں کو برقرار رکھتے ہیں تو آپ اپنی کسی قسم کی کئی مختلف جسمانی نظام کی سطح کے احساس تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں، جو اپنے آپ کو بہتر طور سے سمجھنے میں فروغ دیتا ہے. دوسرا، آپ کی زندگی میں دباؤ والے نمونوں کو روکنے میں مدد کرتا ہے، ذہنی وضاحت کو بڑھاتا ہے اور بہترین فیصلہ سازی کو فروغ دیتا ہے. جب انسان اپنی قلبی حالت میں زیادہ وقت جیتا ہے تو یہ مرکز جذبات صحت مند جینز کے اظہار کو فروغ دیتے ہیں. دل کی ہم آہنگی کا آغاز دل کے مستحکم مربوط دھڑکن تال میل میں برقراری ہونے پر ہوتا ہے. اگر دل کی دھڑکن میں نینو سیکنڈ کی دھن یا ردم کا فرق آ جائے تو ہم آہنگی کھو دیتا ہے، لیکن اگر دھڑکن کا تال میل ٹھیک رہے، جس کی ترتیب سے مشق کرنے سے مستقل بندہ ہم آہنگی میں ہونے کے ساتھ ساتھ بلند جذبات کو برقرار بھی رکھتا ہے. اسی طرح کے جذبات میں شکر گزاری، تعریف، حوصلہ افزائی، آزادی، مہربانی، بے لوثی، ہمدردی، محبت، خوشی اور سکون شامل ہیں. ان تمام الفاظ یا جذبات یا خیال یا تصور کی خاص دھڑکن ہے جس کے باعث اس مستحکم سرتال کو اثر یا فائدے میں بدلا جا سکتا ہے، اور جسم کے تمام نظاموں میں اس دھڑکن اور تال میل کو محسوس کیا جاتا ہے. دانستہ یا لاشعوری طور سے ہم میں سے بہت سے لوگ ہر روز ناخوش ہونا، غصہ یا خوف زدہ ہونے کی مشق روزانہ کی بنیاد پر سیکنڈ کے حساب سے کرتے ہیں، جس سے دل کی دھڑکن غیر مستحکم طور سے دھڑکتی ہے. تو اس کی بجائے کیا یہ کرنا مناسب نہیں کہ بندہ خوش کن محبت کرنے والی پرہیزگاری کی حالتوں کو برقرار رکھنے کی کوشش کرے؟ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اس سے ایک نیا داخلی تال میل، ایک نیا وجود بنائے گا جس کے نتیجے میں مجموعی طور سے صحت مندی اور خوشی حاصل ہوگی؟ The Bridge of the Heart.
जैसा कि आप सब जानते हैं कि दिल आपकी छाती की हड्डी के पिछले हिस्सा पर वाक़या है, जिस्म का वो अहम हिस्सा या एनर्जी का मरकज़ जो बेदारी और एनर्जी के आला सतहों के साथ-साथ इसके पास वो मरकज़ है जहाँ से हमारे बातिन की बेदारी शुरू होती है। दिल हमारे जिस्म के निचले हिस्से के अलावा हमारे जिस्म के ऊपरी हिस्से के मराकिज़ से भी वाबस्ता है। दिल हमारी ज़मीनी जिस्म से वाबस्ता होने के साथ-साथ हमारे ऊपर आला तवानाई के मराकिज़ से भी वाबस्ता है। हमारी लोअर सेल और हमारी हायर सेल्फ एक दूसरे से मुल्हिक हैं। ये दो मुतहद्दिद मैदान हैं और मेरी पिछली वीडियो के ज़रिए आप जानते हैं मैदान क्या है, तवानाई का दायरा क्या है, कैसे कैसे एक दायरा दूसरे दायरे में शामिल होता है और एक बड़ी तवानाई को पैदा करने की वजह बनता है। ये तवानाई बातिन के निज़ाम में ख़ास मुकाम रखती हैं। ये मुतहद्दिद मैदान हमारे कनेक्शन के तौर पर काम करते हैं और दूसरी या कुतुबियत के इत्तेहाद या यूनिटी की नुमाइंदगी करते हैं। ये वो जगह है जहाँ अलहदगी, तकसीम और पोलराइज्ड एनर्जी जम होकर एक हो जाती है, जहां मुखालिफिन रंग, नस्ल, अच्छे और बुरे, मस्बत और मनफी, मर्द और औरत, माजी और मुस्तकबिल के तौर पर मुतहद्दिद हो जाते हैं। ऐसे जिस्म का निज़ाम जवाब देता है। जब आपका दिल मरबूत होता है तो दिमाग की तवानाई तख्लीकी सलाहियतों और वजदान में इजाफा करके आपका असाबी तनाव बढ़ा देती है, जिसका जिस्म के तकरीबन हर अज़ू पर मस्बत असर पड़ता है। आप आपका दिल और दिमाग एक साथ काम कर रहे हैं, जिसकी वजह से आप ज़्यादा मुस्तहकम, मरबूत, मुकम्मल और मुतमईन महसूस कर रहे हैं। ना सिर्फ आपका जिस्म अंदर से, बल्कि हर चीज़ और हर शख्स के साथ। जब आप दिल के मरकूज हालत में होते हैं तो आप जो कुछ भी पूरी तरह से महसूस करते हैं वो किसी भी तरह के एहसास को खा जाती है जो आपकी ख्वाहिश और कमी की हो सकती है। खलूस और यह यकजहती की इस तख्लीकी हालत से आपकी ज़िंदगी में जादू होना शुरू होता है, क्योंकि अब आप दोहरेपन, अलहदगी से पैदा नहीं हो रहे, बल्कि आप अपने आप से बाहर किसी ऐसी चीज़ का इंतज़ार भी नहीं कर रहे जो कमी, खालीपन के अंदरूनी एहसासात से निजात दिलाएगी, और ना ही आप अलहदगी ढूंढने की कोशिश कर रहे होते हैं। इसकी बजाय आप अपने मिसाली नफ्स से ज़्यादा वाकफियत का हासिल कर रहे होते हैं। जब जब आप अपने दिल को मुतहर्रिक करते हैं तब तब आप अपने नए तजुर्बात की तख्लीक कर रहे होते हैं। हार्ट इंटेलिजेंस, दिल की ज़हानत। हर रोज़ तख्लीकी अमल के दौरान मुनासिब तरीके से तवज्जो मरकूज़ करने से इसी दिल पर वक्त के साथ साथ आपको ऐसा महसूस होगा आपका मुस्तकबिल पहले से ही हो चुका है। याद रखें, अगर आप इसी तवज्जो और हालत को पूरी तरह अपने दिल के अंदर महसूस करते रहते हैं और ये अल्फाज चुनते हैं या आप इन अल्फाज को मुखालफत, मुसाबकत, ज़रूरत या कमी के तौर पर अपने दिल के अंदर सोचते हैं, क्योंकि हमारा नफ्स का मरकज़ हमारी हैवानी फितरत की अक्कासी करता है और इसी पर मबनी है आप क्या महसूस करते हैं। हमारे कल्ब का मरकज़ हमारी फितरत इलाहिया की तरफ हमारा सफ़र शुरू करवाता है। दिल के इस मरकज़ के अंदर से ही हम अपने दिमाग और तवानाई को खुद गर्ज रियासतों में रहने से बेलौस हालतों की तरफ ले जाते हैं और कामयाब और तब्दील कर पाते हैं, और फिर हम अलहदगी या दोहरेपन से कम मुतासिर होते हैं और हर एक को बेहतरी और भलाई के लिए इंतखाब करने के इम्कान ज़्यादा रखते हैं या पैदा करते हैं। हम सब ने अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी वक्त दिल यानी कल्बी मरकज़ के शऊर को महसूस किया है। इसी तवानाई का ताल्लुक अपने आप और आपके इर्द गिर्द के माहौल के मुकम्मल होने और सुकून से है, यानी सुकून कल्ब जैसे जज्बात। जब हम दिल के एहसासात से मुताल्लिक एहसासात को गले लगाते हैं जो हम सिर्फ वैसे ही देने, परवरिश, खिदमत, देखभाल, मुआफ़ करने, मोहब्बत और भरोसा और इसी तरह के जज्बात की तरफ लेकर जाता है, और हमें पता होता है कि हम मदद नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी बरा हुआ मुकम्मलपन महसूस करते हैं। और यकीन करें कि ये इंसान की हैसियत से हमारी फितरी फितरत है।
ابھی ہم بات کرنے والے ہیں ان دو نظاموں کے بارے میں جو ہمارے وجود کے اندر ایکٹیو اور ڈی ایکٹیویٹ ہوتے ہیں ڈیو ٹو ہماری تھاٹس اور ہمارے برین کی ایکٹیویشن کے اوپر۔ اللہ رب العزت نے انسانی وجود کے اندر ایک خود مختار اعصابی نظام رکھا ہوا ہے۔ اس اعصابی نظام کی غیر ضروری تقسیم اگر کی جائے تو اس کو دو ذیلی نظاموں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ پہلا نظام ہے ہمدرد اعصابی نظام اور دوسرا نظام ہے پیراسمپتھیٹک اعصابی نظام۔ اللہ رب العزت نے انسانی وجود کے اندر جو سسٹم رکھے ہیں یا اس کے سسٹم کی جو ایکٹیویشن رکھی ہے وہ ہمارے خیالات، ہماری سوچ اور ہماری فیلنگز کے اوپر رد عمل کے اظہار کے لیے ہوتی ہے۔ یہ دونوں سسٹم خود مختار اعصابی نظام اس وقت ایکٹیو ہوتے ہیں جب انسان کے وجود کے اندر تھاٹ کے پروسیس کو محفوظ حالت میں پروسیس کیا جاتا ہے یا غیر محفوظ حالت میں پروسیس کیا جاتا ہے۔ اگر ایک بندہ اپنے وجود کو انٹرنلی طور پر یعنی باطنی طور پر غیر محفوظ محسوس کرے گا تب بھی یہ ہم خود مختار اعصابی نظام ایکٹیو ہوگا، اور جب کوئی انسان اپنے وجود کے باہر سے کسی خوف کو یا کسی انسیکیورٹی کو محسوس کرے گا تو تب بھی یہ خود مختار اعصابی نظام ایکٹیویٹ ہوگا۔ یہاں پر ابھی ہم بات کرتے ہیں کہ ہمدرد اعصابی نظام یہ پہلا نظام ہے اور پیراسمپتھیٹک اعصابی نظام یہ دوسرا نظام ہے۔ میں آپ کو اس ویڈیو کے اندر ہمارے جسمانی وجود کے اندر ہونے والی ایکٹیویٹی اور ہمارے قلب کی ردھم اور تال میل کے اوپر جو بھی معاملات پیش آتے ہیں یا جس قسم کی تبدیلیاں انسانی وجود کے اندر پیش ہوتی ہیں اور ان تمام تبدیلیوں کا اثر ہمارے تمام عضو کے اوپر ہوتا ہے، اندرونی طور پر بھی اور بیرونی طور پر بھی۔ تو پہلا ہمدرد اعصابی نظام یہ وہ ہمدرد اعصابی نظام ہے اور تب ایکٹیو ہوتا ہے جب ہمارے جسم کے لاشعوری افعال اور رد عمل کو کنٹرول کرتا ہے۔ یعنی جب انسان کے وجود کے اندر کوئی تھاٹ پروسیس کرتی ہے اور وہاں پر وہ اپنے آپ کو غیر محفوظ محسوس کرتا ہے، انسیکیور محسوس کرتا ہے، خود غرض محسوس کرتا ہے یا اس کو اپنے لیے کچھ کرنا چاہیے ایسا محسوس کرتا ہے، تب یہ لاشعوری طور پر یہ کام کرنا شروع کرتا ہے اور اس رد عمل کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ ہمدرد اعصابی نظام کنٹرول میں یا ایکٹیو میں آتا ہے، اور اس کا کام ہے سانس لینے میں اضافہ ہونے سے یہ ایکٹیو ہو جاتا ہے۔ یعنی جب ہماری سانس کی رفتار ضرورت سے زیادہ ہوتی ہے تب یہ ایکٹیو ہوتا ہے، جب ہمارے دل کی دھڑکن بلند ہوتی ہے تب یہ ایکٹیو ہوتا ہے، جب ہمیں بہت زیادہ پسینہ آتا ہے تب یہ ایکٹیو ہوتا ہے، جب ہمارے شاگردوں کا پھیلنا شروع ہو جاتا ہے تب یہ ایکٹیو ہوتا ہے۔ اس سسٹم کا بنیادی کام لڑائی یا پرواہ کے رد عمل کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب انسانی وجود کے اندر اس قسم کی تبدیلیاں پیش آئیں جو اس کی سانس کی حرکت کو یا اس کی دھڑکن کو بدل دے، اس ٹائم پہ یہ ہمارا ہمدرد اعصابی نظام ایکٹیو ہوتا ہے۔ تبھی انسان کسی بھی بیرونی عمل کا جواب رد عمل یا بچاؤ کے لیے کرتا ہے، اس وقت یہ ہمدرد اعصابی نظام ہمارے بیرونی ماحول میں ہماری حفاظت کے لیے کام کرتا ہے۔ ہوپ یہاں تک آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ اللہ رب العزت نے ہمارے جسم کے اندر کے جتنے بھی پرزے لگائے ہیں ان پرزوں کے رد عمل کے اوپر بھی ہمارا نظام کس طرح کام کرتا ہے۔ دوسرا نظام ہے پیراسمپتھیٹک اعصابی نظام۔ ہمدرد اعصابی نظام کی تکمیل کرتا ہے، یعنی یہ اسی ہمدرد اعصابی نظام کو تکمیل کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے، لیکن یہ اس نظام کے بالکل برعکس افعال انجام دیتا ہے۔ یعنی ہمدرد اعصابی نظام کے اندر آپ کی حوصلہ افزائی کرنا ہمدرد اعصابی نظام کا کام ہوتا ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ جب آپ انسیکیور محسوس کرتے ہیں تو یقیناً آپ اس مسئلے کا حل نکالنے کے لیے کوئی جد و جہد کریں گے، اور جب آپ جد و جہد کریں گے تو ایسی حالت کے اندر آپ اپنے وجود کے اس احساس کو، اس کنٹرول کو نہ کھو دیں۔ ایسے سسٹم کے اندر اللہ رب العزت پیراسمپتھیٹک اعصابی نظام کی مدد سے آپ کے اس نظام کو کنٹرول کرنے کی مدد کرتا ہے، کیونکہ پیراسمپتھیٹک جو کام انجام دیتا ہے، اس سسٹم کا کام توانائی کو کم سے کم استعمال کرنا ہے اور توانائی کو بچائے رکھنا ہے اور جسم کو زیادہ سے زیادہ آرام دہ حالت میں رکھنا اور مستحکم رکھنا
اس کا سسٹم کا کام ہے، اور ہمدرد اعصابی نظام کے توانائی افعال کو یعنی اس کے کاموں کو کمزور یا سست کرنا ہے۔ پیراسمپتھیٹک نظام ہمارے اندرونی ماحول میں تحفظ کو برقرار رکھنے کے اوپر کام کرتا ہے، یعنی جب آپ اپنے بیرونی ماحول کے اندر یا اندرونی ماحول کے اندر اپنے آپ کو غیر محفوظ محسوس کریں گے، اس وقت ہمدرد اعصابی نظام حفاظت کے طور پر کام کرے گا، اور اسی دوران پیراسمپتھیٹک نظام آپ کو وہ تحفظ دینے کی کوشش کرے گا، یعنی آپ کو یقین دلانے کی کوشش کرے گا کہ کوئی بھی چیز آؤٹ آف کنٹرول نہیں ہے، ایوری تھنگ از انڈر کنٹرول، اور اس ٹائم پہ یہ نظام آپ کی مدد کرتا ہے۔ انگلش میں اس کو بولتے ہیں ANS، آٹومیٹک نرو سسٹم، وی کال آٹومیٹک نرو سسٹم۔ اگر آپ ان دونوں نظاموں کو ایک آٹومیٹک سسٹم کے طور پر سمجھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں آسان الفاظ میں، جس میں پیراسمپتھیٹک جو کام کرتا ہے وہ بریک لگانے کا کام کرتا ہے، اور سمپتھیٹک نظام جو ہے وہ ایکسیلیٹر کا کام کرتا ہے، یعنی گاڑی کے اندر گاڑی کو سپیڈ دینا ایکسیلیٹر سے ہوتا ہے اور بریک لگانا پیراسمپتھیٹک سے ہوتا ہے۔ جب ہمارے وجود کے اندر یہ دونوں نظام ایکٹیو اور ڈی ایکٹیو ہوتے ہیں، ان کا کام صرف اور صرف یہی ہوتا ہے۔ ANS کی ان دونوں شاخوں کا دل اور دماغ کے درمیان رابطے کو مسلسل چلائے رکھنا ہے۔ در حقیقت دل اور دماغ کا ایک دوسرے کے ساتھ جسم کے دیگر نظاموں کے مقابلے میں زیادہ اعصابی تعلق ہے میڈیکل کے پوائنٹ آف ویو سے۔ یہ دو نظام جسم اور پیراسمپتھیٹک اور ہمدرد نظام اپنے اندرونی انسانی ثقافتوں تمام نظاموں کے درمیان رشتہ دار توازن کی حالت کو برقرار رکھنے کے لیے ہمیشہ کام کرتے رہتے ہیں۔ مافوق الفطرت بننا۔ جب ہم ہوموسٹیٹس کی حالت میں ہوتے ہیں تو ہم عام طور پر اپنے وجود ماحول میں سکون اور محفوظ محسوس کرتے ہیں۔ ہوموسٹیٹس کی اس حالت سے جہاں جسم کے تمام نظام ہم آہنگی سے کام کر رہے ہوتے ہیں اور کم سے کم توانائی ضائع ہو رہی ہوتی ہے، غیر ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے جان بوجھ کر ہم اپنے اعصابی نظام کو متاثر کر سکتے ہیں۔ ہم آہنگی کے ان جذبات کو محسوس کرنے کے لیے دل اور دماغ کے درمیان اعصابی رابطوں کو متوازن اور مربوط انداز میں بہترین طریقے سے کام کرنا چاہیے۔ جب دل اس منظم مربوط انداز میں دھڑکتا ہے تو ANS یعنی آٹومیٹک نرو سسٹم کو ہم آہنگی میں لاتا ہے، جس کے نتیجے میں ہمارے دماغ کے افعال میں بہتری آتی ہے، جس سے ہم زیادہ تخلیقی، توجہ مرکوز، عقلی اور باخبر اور سیکھنے کے لیے کھلے ہوئے خود کو محسوس کرتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ہم آہنگی کا مخالف انکوہیرنس ہے۔ نفسیات کی ٹرمینالوجی میں دو لفظ یوز کیے جاتے ہیں، ایک ہے مطابقت اور دوسرا ہے غیر مطابقت۔ مطابقت سے مراد کوہیرنس ہے اور غیر مطابقت سے مراد انکوہیرنس ہے۔ یہاں پر جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، ہم آہنگی کا مخالف انکوہیرنس ہے۔ جب دل بے چینی بے ترتیب حالت میں دھڑکتا ہے تو ہم توازن سے باہر کنارے پر فکر مند اور غیر مرکوز محسوس کر دیتے ہیں، کیونکہ جسم اس وقت بقا میں کام کر رہا ہوتا ہے۔ اسی لیے ہم اپنی عظیم تر انسانیت اور اعلیٰ دل پر مرکوز جذبات سے زیادہ اپنی حیوانی اور قدیم نقطہ نظر سے کام لیتے ہیں۔ تناؤ کی وجہ سے عدم توازن پیدا ہوتا ہے، جو کہ ہمارے بیرونی ماحول میں خلل اور پریشانیوں کے لیے جسم اور دماغ کا رد عمل ہوتا ہے۔ اگر پیراسمپتھیٹک اعصابی نظام اس وقت بہترین کام کرتا ہے جب ہم خود کو محفوظ محسوس کرتے ہیں، پھر ہمدرد اعصابی نظام یعنی سمپتھیٹک اعصابی نظام زیادہ فعال ہوتا ہے، یعنی ایکٹیو ہوتا ہے جب ہم خود کو غیر محفوظ محسوس کرتے ہیں۔ اس لیے میں نے پیچھے بتایا کہ آپ جب اپنے آپ کو انسیکیور محسوس کریں گے تو آپ کا سمپتھیٹک اعصابی نظام ایکٹیو ہوگا، اور جب آپ خود کو محفوظ محسوس کریں گے تو آپ کا پیراسمپتھیٹک اعصابی نظام ایکٹیو ہوگا۔ ایسے میں اس وقت جب تناؤ کا سامنا آپ کرتے ہیں، ضروری نہیں کہ خود واقعہ کے بارے میں ہو، بلکہ اس واقعہ پر غیر منظم جذباتی رد عمل کا نتیجہ بھی ہو سکتا ہے۔ جب آپ ہوموسٹیٹس یعنی انسانی فطرت کی حالت میں ہوں، آپ جسم کے بارے میں سوچ سکتے ہیں، ایک سوفسٹیکیٹڈ باریک بین ٹیونڈ مشین کے جیسے، لیکن ناراضگی، غصہ، حسد، بے صبری اور مایوسی جیسے جذبات برقرار رکھنے سے
हमारा अंदरूनी तवाज़ुन ख़त्म हो जाता है। अगर आप हाल ही के किसी वक्त के बारे में सोचें कि कब आपने तनाव को महसूस किया था, तो शायद आप समझ पाएं कि किसी हद तक बिखरी हुई ताल की तरह महसूस होगा। अगर आपको इस वक्त पता चले, बिल्कुल वैसा ही महसूस होगा। जब दिल की धड़कन टूटी हुई ताल में होती है, दायमी तनाव की हालत में जिस्म होमोस्टैटिस हालत को बरकरार रखने के लिए जद्दोजहद करता है और हम ज़हनी तनाव से मुतल्लिक मुतअद्दिद अलामात का शिकार होना शुरू कर देते हैं। ये मुसलसल तनाव हमारे जिस्म के इर्द गिर्द ना नजर आने वाली तवानाई के मैदान से निकलता है और हमारी ज़िंदगी की अहम कुव्वत को ख़त्म कर देता है, जिससे मुरम्मत बहाली के लिए बहुत कम वक्त और तवानाई बाकी रहती है। तनाव के हार्मोन्स पर जिस्म के इन्हिसार के नतीजे में अब हम एक ऐसी लत में फंस चुके हैं जहां पर बेतरतीबी, अफरा तफरी मामूल के मुताबिक महसूस होने लगती है, लेकिन हम किसी कीमत पर भी तनाव के तूलो अर्ज और असरात के तबाहकुन होने का शिकार हो सकते हैं। एक सर्वे के मुताबिक दिल की बीमारी वाले लोगों का मुतालिया किया गया है। दिल की ज़्यादातर बीमारियां नफ्सियाती दबाव की वजह से होती हैं और दिल में मुस्तकबिल के वाक़यात पर नज़र रखने की बुनियादी वजह दिल की मौत होती है। हार्ट अटैक की सबसे बड़ी वजह दायमी तनाव है, जहां ये एहसास तक नहीं हो पाता उस इंसान को कि वो तनाव में था। जब दिल का दौरा पड़ता है तब समझ में आता है, अगर दिल एक लंबे अरसे तक बेतरतीब तौर से धड़कता रहे और तवाज़ुन और बेतरतीबी की हालत से काम करता रहे, तो ये जल्द या बदीर ये दिल का नाकाम होना यकीनी शर्त है। तनाव को संभालने के लिए हमारी सलाहियत की कुलीद वही है जिसे लचक कहा जाता है। तनाव, मुसीबत, सदमे या चैलेंज के लिए तैयारी करने से इसे सेहत याब होने और मुवाफ़क़त पैदा करने की सलाहियत के तौर पर लचक अहम काम सर अंजाम देती है। गौर करने की बात यह है, जहाँ इंसान, जानवर या मुख्तलिफ मखलूकें जो एक दिल रखती हैं, अगर उस दिल को निकाल कर एक नमक वाले पानी के महलूल में रख दिया जाए जहाँ पर तवील अरसे तक वो धड़कता रहेगा, जबकि यहाँ पर दिल का असाबी ताल्लुक अभी तक दिमाग से जुड़ा भी नहीं होगा। दिल दिमाग के बनने से पहले धड़कना शुरू कर देता है एक जनीन के अंदर। तकरीबन 3 हफ्तों से ज़्यादा की मुद्दत के अंदर इंसानी जनीन के अंदर दिल धड़कना शुरू कर देता है। इसके बाद दिमाग की बरकी सरगर्मियां 5वें या 6ठे महीने तक शुरू होती हैं, जो ये जाहिर करता है कि दिल मरकजी असाबी निज़ाम के साथ साथ बातचीत शुरू करने के काबिल पहले से हो चुका होता है। एक और अंसर जो दिल को मुनफरिद बनाता है वो ये है कि ANS यानी ऑटोमेटिक नर्व सिस्टम के आसाब होते हैं, जिसका मतलब ये हुआ कि पैरासिम्पैथेटिक और हमदर्द असाबी निज़ाम दोनों में कोई भी तब्दीली दिल के धड़कन की बुनियाद पर करने के तरीके को मुतासिर करती है। ये इसलिए अहम है कि चाहे हम इसके बारे में होश में हों या होश में ना हों, हर वो जज्बात जिसका हम तजुर्बा करते हैं अपनी ज़िंदगी में, वो हमारे दिल के ताल मेल पर असर अंदाज होता है, जो मरकजी असाबी निज़ाम के ज़रिए बराह रास्त बातचीत करता है। इसी तरह दिल, अज़ा के और दिमाग और ANS का बहुत गहरा ताल्लुक है, क्योंकि एक में तवाज़न या अदम तवाज़न दूसरे को मुतासिर करता है। एक ज़िमनी नोट के तौर पर लिम्बिक दिमाग खुद महतार असाबी निज़ाम की नशिस्त को जज्बाती दिमाग भी कहा जाता है। लिहाजा जब आप अपने जज्बात को तब्दील करते हैं तो आप अपने आप के खुद मुख्तार और असाबी अफ़ाल को मुतासिर करते हैं। आज तो 75% दुरुस्तगी के साथ साइंस भी इस चीज़ की तस्दीक कर चुकी है या पेश गोई कर चुकी है कि क्या कोई दिल की धड़कन के तगय्युर के बगैर या तजर्बा का इस्तेमाल किए बगैर सिर्फ दिल की धड़कन से ही धड़कन की सरगर्मी को महसूस कर रहा है। आज तो एक सूफी मास्टर या तसव्वुफ की इस्तिलाह के अंदर भी बासानी तौर पर हम कह सकते हैं कि तवानाई में रहना है तो ताल में रहना सीखो, और ख्याल, जज्बात, एहसासात का ताल्लुक दिल की धड़कन के तालमेल पर असर छोड़ता है। ये थी हमारी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करती हूँ हमेशा की तरह आज की वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहूँगी। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।